लॉलाब को जावेद सर प्लीज आप यहाँ पर आएं और थाना दिवस को कंक्लूड करें। स्वगाम के मुख्तलिफ गाँवों से आए मौजूद शहरी, आप सभी को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, आप आए हमारे पास। थाना दिवस का यही मकसद है, जो आपकी काम है पुलिस का प्लान डाटा संभालना, क्राइम कम करना। तो लेकिन हम दूसरे इश्यूज में भी लोगों को बुलाते हैं अपनी बात रखने के लिए। इसका यही मकसद है, क्योंकि अगर अभी यहाँ राशन डिपो है, वहाँ पे थोड़ा कोई मसला होगा, आप किसको बुलाओगे उस टाइम? डायरेक्टर को कि एसएचओ को? उस टाइम एसएचओ के पास ही बात आती है ना। किसी के घर में आग लग जाए, पर्टेन करता है किस डिपार्टमेंट को? फायर एंड इमरजेंसी सर्विस। आप किसको कॉल करते हो? पुलिस को। किसी के घर में झगड़ा होगा, किसको कॉल करते हो? एग्रीकल्चर में पानी की कमी है भी होगी, वो किस डिपार्टमेंट को पड़ता है? इरिगेशन। आप किसके जब पास जाते हो? पुलिस के पास। पुलिस फर्स्ट रेस्पॉन्डर है, इसलिए आप लोगों को हमने बुलाया। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, आप यहाँ आए, हमारे साथ ताउन किया। पुलिस ही फर्स्ट रेस्पॉन्डर है, यही हर एक चीज को सबसे पहले एड्रेस करते हैं। आपको लगता है पुलिस सबसे पहले रिएक्ट करती है? अभी तक बहुत सारे लोगों ने यहाँ पे बोला, किसी ने ग्रीवेंसेस भी उठाई, जो हमने मुख्तलिफ महकमा जात से ऑफिसर बुलाए हैं यहाँ, उन्होंने उन जो आपने इशूज उठाए हैं उनका अजाला भी बताया कि कौन सा इशू हम कैसे दूर कर सकते हैं। शुक्र है ऊपर वाले का कि अभी तक पुलिस के खिलाफ आपने कोई इशू यहाँ रेज नहीं किया। अपनी बात रखी और वो बात हमने नोट करके रखी, हम कोर्टेनिंग डिपार्टमेंट को भेज देंगे। और जो यहाँ पे अफसरान साहिबान हैं उन्होंने भी नोट किया और उन्होंने खुद भी आपके साथ बराह रास्त बात की। कुछ और इश्यूज में मौलवी साहब को भी हमने यहाँ पे बुलाया था, उसमें भी एक अच्छे इशू। बाकी आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, आप यहाँ आए, हमारे साथ कोऑपरेट किया, ताउन किया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जो सिविल एडमिनिस्ट्रेशन से बाकी डिपार्टमेंट से अफसर आए, आप लोगों का भी बहुत बहुत शुक्रिया। आपने थाना दिवस में लोगों की बात सुनी और मुझे उम्मीद है हम आपको रिटर्न भी भेजेंगे किसकी क्या ग्रीवेंस है। तो मुझे उम्मीद है कि इनकी जो ग्रीवेंसेस है, कंप्लेंट्स हैं या कुछ मसले हैं वो हल हो जाएंगे। इसके लिए आप खुद जिम्मेदार हो। हमारा जितना साथ चाहिए हम आपके साथ साथ हैं, लेकिन आपको खुद एक इनिशिएटिव उठाना है। मैं देखता हूँ जो ही मैं बाज़ार जाता हूँ ना सोगा मार्केट में, इस साइड में रोड पे 5-6 बंदे होते हैं, उस साइड जो ग्रेव यार्ड है उस साइड भी 5-6 बंदे होते हैं, खुले में वो पेशाब करते हैं। अब उनको कौन समझाए? पुलिस की जिम्मेदारी है। मैंने भी 2-4 लोगों को मारा। अब हम बार बार मत समझाएं लोगों को, आपको खुद जागना है, खुद एक इनिशिएटिव लेना है। जो भी पब्लिक इशू है वो हल शेरी करित है इस कह इशू सॉल्व आज गई नजर दी शाम सुबह दिन अत सरन पे नजर, ताकि खुदा ना खासा से कह बच्चे गस आबस में वसन तो अत क्या कर अत लागुन स्विमिंग करने बाकी चीज, तिक खुदा ना खासा अगर कह नफर मूल सह दी पे वापस कि जो आपको मिलना चाहे, जो वहाँ पे वेस्ट डिस्पोजल निकालते हैं, आप मेहरबानी करके हमारे पास आ जाइए। मैं जो सीईओ जो म्यूनसिपल कमेटी कुपवारा है, जो डीसी मैडम ने भी आपको परसों बताया, तो हम उनसे बात करके आप जीआर काट के वहाँ पे हम मशीन लाएंगे और विल इंश्योर कि जो भी वहाँ पे लैट्रिन्स का जो भी मसला है वो क्लियर हो जाएगा। साथ साथ चंद त्रेश अवेलेबल, मगर सवन लकट शुर ख्याल अगर मे लगे अत पे त्रेश, तुम लगे अत पे 3 घंटे से 2 घंटे बे शीवेज तापत इस लकट बच्चे ग स्कूल फीडबैक की वजह से इंश्योर कर इन सुबह त्रेश बोतल सत कम अज कम 1 लीटर सत, ताकि इन दोहस त्रेश असल पे खुदा ना खासा इन डिहाइड्रेशन की प्रॉब्लम गई। एक कम्युनिटी बेस्ड पुलिसिंग है, जिसमें कम्युनिटी और पुलिस जो है आपस में कोऑपरेट कर एक दूसरे के साथ मिलकर काम करते हैं। हमारा मकसद यही होता है कि आपके पास जो भी इंफॉर्मेशन है, क्योंकि आप ही हैं जो ग्रास रूट लेवल पर काम करते हैं, चौकीदार हो गए, लंबरदार हो गए, सरपंच हो गए, आप सबको इलाके के हर एक आदमी के बारे में पता होता है। आपको जो भी बैड एलिमेंट्स है सोसाइटी में उनके बारे में पता होता है। तो हमारी यही कोशिश रहेगी कि जो भी इंफॉर्मेशन है अगर आप हमसे वो शेयर करते हैं तो वो इंफॉर्मेशन हमें कोई भी क्राइम कर्व करने से मदद करेगी।
تو چاہے آپ کے ایشوز پرابلمس پولیس کے ریلیٹڈ ہو یا پھر آپ کے سول ایڈمنسٹریشن کے ریلیٹڈ ہو، تو اس کے لیے ہم نے سول ایڈمنسٹریشن کے یہاں پر کئی آفیسرس بلائے ہوئے ہیں. وہ آپ کی گریوینسز کو دیکھیں گے، سنیں گے اور کوشش کریں گے کہ جلدی سے جلدی ان کو ریزالو کیا جا سکے. تو میں یہاں پر جو بھی اپنے گریوینسز کو لے کر آنا چاہتا ہے، سب سے پہلے میں اسپیکر غلام حسن ڈار، ایکس سرپنچ چنڈی گام، ان کو انوائٹ کرنا چاہتی ہوں کہ وہ یہاں پر آئے اور اپنی باتیں رکھیں. پیٹیشن رحیم وانی جی کا کہ وہ اسٹیج پر آئیں اور اپنی بات رکھیں. میں لولا کی بہت ٹورسٹ پلیس ہے، ہائی ٹورسٹ، اور اس وقت لولا بند پڑا ہے ٹورسٹ کے لیے. یہاں کون سی ایمرجنسی ہے؟ یہاں تو پولیس اپنا کام، سی آر پی ایف اپنا کام، آرمی فورس اپنا کام کر رہی ہے. جہاں ہماری نظر میں نہیں گزرا کر ہماری نظر میں گزرا ہم نہیں ٹارگیٹ کریں گے. انفارمیشن آپ کے پاس مل جائے گی، مگر ٹورسٹ بم نہیں ہونا چاہیے لولا کا. ہم نے اپنے گھروں کو سجایا تھا، ہم نے سٹے ہومز بنائے تھے، وہ اسی طرح رہ گئے. بہت پیسہ لگا، قرضہ لیا، لون لیا بینک سے، اور ہم بہت لوگوں نے یہاں بے روزگار یوتھ نے سٹے ہومز بنا کر ان کو ٹورسٹ کے لیے تیار رکھا تھا. مگر اللہ نے کچھ اور کرنا تھا. کن دہشت گرد نے حملہ کیا پہلگام میں؟ ہم پوری طور ہم اس کی مذمت کرتے ہیں. یہاں روزگار بند ہو گیا، یہاں نائی والا، یہاں ہوٹل والا، یہاں ہمارا مزدور، ہمارے لولا سے کم 1000 لوگ ہوٹل میں کام کر رہے تھے سری نگر میں، آج 2 مہینے سے گھر میں آ گئے ہیں اور ان کے لالے پڑے ہیں کھانے کے لیے. لولا میں ٹورسٹ کو آنے کے لیے ترجیح دی جائے اور گارنٹی کی جائے ہماری طرف سے. ہم سب لکھ کر دیں گے کسی ٹورسٹ کو کوئی نقصان نہیں پہنچے گا. یہاں پہ ڈیسٹینیشن کو کھولا جائے جس سے ہمارا روزگار پھر بحال ہو جائے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں بجلی کا جو سیکٹر ہے، ٹھیک ہے روڈ بھی زیادہ ہے مگر کوشش چل رہی ہے، رینویشن چل رہی ہے. میں سشیل جی کو پرسنلی اس بات کی مبارک دیتا ہوں کہ یہ ہمارا پڑوسی ہے، کنڈی کا رہنے والا ہے. یہ اس ہمسائیگی کو مد نظر رکھ کر، افسر کو بھلائی تک رکھ کر سارا کام کر، جہاں جہاں پرابلم ہے وہاں یہ نکال کر ٹھیک کر پنن بچن اس پر پرورش کرنا چاہیے. اس وچھو میں پہنچنے وہاں کرا کچھ یہ مچھلی غلط کرا. موبائل ٹھیک ہے، رات بھر موبائل بستر میں جاتے ہیں اور سوتے نہیں. ہر گھر میں یہ کہانی ہے، یہ گھر گھر کی کہانی ہے، میرے گھر میں کہانی ہے. میرے خیال میں آپ نہیں انکار کر وہ اس چیز سے. جب بچہ جنم لیتا ہے 6 مہینے کے لیے پوری وہ موبائل پر رات بھر اس موبائل کے ساتھ ہے، کیونکہ اس کی صحت، اس کی آنکھیں، اس کا جسم بالکل بیماری میں مبتلا ہو جاتا ہے. آن لائن گیمنگ اس کو روک کرنی چاہیے، کیونکہ آج سائبر کرائم جب زیادہ ہوتا ہے آپ کو پورا پتہ لگ جائے کون آن لائن گیمنگ کھیلتا ہے. جوا میرے علاقے میں تقریباً میرے پاس شکایت نہیں، میں کون تھا شکایت سننے والا؟ ایک عام آدمی، مگر سننے میں آیا 20 لاکھ 30 لاکھ بینک سے لون نکالا. ایک رات میں جوا میں ختم کر دیا آن لائن گیمنگ. اس کو دیکھنا چاہیے کون یہ کر رہا ہے، کون کھیل رہا ہے. اس کو لا کر لاک اپ میں بند کیا جائے تاکہ اس کی نانی یاد آئے کہ اپنے باپ کو، اپنی اس کی پراپرٹی کو نیلام کر رہا ہوں. اس کے سوا سر ڈاکٹر کو میں نے بول دیا جہاں پلے گراؤنڈ سے سر شام کو لوگ بچے نکل کے ہمارے ٹی ڈی سی پاس ہے، گریجویٹ ہے، بیٹا پڑے ہیں، جا کے فٹ بال کھیلی، کرکٹ کھیلے گئے، مگر وہاں ان کی انکریج ہو رہی ہے. ہم نے یہاں ٹھیک کہا، یہاں بڑی معاملہ ہے پینے کے پانی کا. زیادہ صاحب یہ کنسر کا ہی مسئلہ نہیں ہے، کوئی ایسی کالونیاں یہاں وجود میں آ گئی جن کو ابھی پائپ لائن نہیں بچھی ہے. اس نے ایک ٹینکر مانگا، 3 دن میں بولا ایک پھیرا لگ جائے کنسر میں. مجبور ہے وہ گاؤں. جس گاؤں میں ایسے معاملات ہیں، عوامی دربار ایک گورنمنٹ کا ایک ایسا پروگرام ہوتا ہے جس میں ہم اپنے لوگ، اس وقت ایم ایل اے صاحب کو بہت کام پڑتا ہے، بیچارہ کب آئے گا یہاں پہ، کب کرے گا کام، جو اس کے حق بن جاتی ہے وہ کر رہا ہے. مگر جو ہم سرپنچ یہاں اس وقت ایک سرپنچ بیٹھے ہیں، کرتے ہیں حکم، ہم سرپنچ برمن نہیں ہے نہ، ہمیں جزا ہو گیا تقریباً 2 سال ہو گئے شاید، مگر ہم آپ کا حکم سر آپ کو لے کر آپ کے پاس دوڑ کے آتے ہیں. ابھی ہے یہی سسٹم نہیں ہوا. تھانہ دیوس کی بات جو ہے میں شکریہ کرتا ہوں جناب ڈی ایس پی صاحب کو، ترسا صاحب کو، شاہد صاحب کو، اور میری بیٹی منشا جی کو، اور تمام صاحب نے ایک گریوینس پٹ اپ کی ہے کہ بلاسٹ بیماری ہوتی ہے بعد میں، تو اس لیے ہم نے گریوینس نوٹ کیے ہیں. انشاءاللہ جہاں بھی اگر کہیں انسیڈنٹ سے بلاسٹ ہو، پیڑی فصل میں ہوگا، تو وہ ہم ضرور اس کا نوٹ لیں گے اور آپ کو جو ہے اس میں ہر طرح کا سپورٹ کریں گے اپنے عملے کے ساتھ. جہاں بھی
इस चीज़ की कहीं भी इंसिडेंट से ब्लास्ट हो या किसी भी कोई दूसरे क्रॉप्स में कोई भी बीमारी हो या कुछ भी हो तो हमारा अमला मनशियात ये कितना वबाल है, ये उस वबा से भी बदतरीन वबा है जो 2019 में कोविड की शक्ल में छाया हुआ था। ड्रग्स ये एक जहरीला ऐसा सांप है जिसको हर एक महसूस नहीं करता। ये छुपा हुआ सांप है ये ड्रग्स, जो हमारे माहौल में, हमारे समाज में बहुत हद तक फैल चुका है। और मैं उनके वसात से डिस्ट्रिक्ट पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन को शाबाशी देना चाहता हूँ और हर डिस्ट्रिक्ट की निस्बत हमारे डिस्ट्रिक्ट पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन ने अल्हम्दुलिल्लाह कई जगहों पर चरस हो, जो भी हो, ड्रग्स की शक्ल में छापे मार कर, छापे डाल कर और मुजरिमों को जो उनके जिस सज़ा के वो मुस्तहिक थे, हमारी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने अल्हम्दुलिल्लाह तमाम डिस्ट्रिक्टों के बनिस्बत एक अहम रोल अदा किया। चाहे चरस थाना दिवस एक कम्युनिटी बेस्ड पुलिसिंग है जिसमें कम्युनिटी और पुलिस जो है आपस में कोऑपरेट कर एक दूसरे के साथ मिलकर काम करते हैं। हमारा मकसद यही होता है कि आपके पास जो भी इंफॉर्मेशन है, क्योंकि आप ही हैं जो ग्रास रूट लेवल पर काम करते हैं, चौकीदार हो गए, लंबरदार हो गए, सरपंच हो गए, आप सबको इलाके के हर एक आदमी के बारे में पता होता है। आपको जो भी बैड एलिमेंट्स है सोसाइटी में उनके बारे में पता होता है। तो हमारी यही कोशिश रहेगी कि जो भी इंफॉर्मेशन है अगर आप हमसे वो शेयर करते हैं तो वो इंफॉर्मेशन हमें कोई भी क्राइम कर्ब करने से मदद करेगी।